तुर्की में सियासी भूचाल। तुर्की की मेन अपोजिशन जमात रिपब्लिकन पीपल पार्टी, जिसे CHP या JHP के नाम से याद किया जाता है, दो धड़ों में तकसीम हो गई है। एर्दोगान का एक ऐसा मास्टर स्ट्रोक जिसने CHP या JHP को अंदर से हिला कर रख दिया है। दोस्तों, आपका मेजबान डॉक्टर फुरकान हमीद TR उर्दू अनका स्टूडियो से सलाम अर्ज करता है और आज हम आपसे बातचीत करेंगे तुर्की की सियासी सूरत हाल से मुतल्लिक, जिसने तुर्की में एक ऐसा सियासी भूचाल बर्पा कर दिया है जिसकी शिद्दत ईद उल अजहा की छुट्टियों की वजह से कुछ कम तो हो गई है, लेकिन इसके आफ्टर शॉक्स अब ईद के बाद ही महसूस किए जाएंगे। दोस्तों, तवील अरसे बाद तुर्की की सियासत एक मरतबा फिर ऐसे नाजुक मोड़ पर खड़ी है जहाँ सिर्फ एक जमात का मुस्तकबिल नहीं बल्कि पूरे मुल्क की अपोजिशन का शराजा दाव पर लगा हुआ महसूस हो रहा है। वो जमात जो खुद को सदर रजब तैयब एर्दोगान और हुक्मरान जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी के मुतबादिल के तौर पर पेश की जा रही थी, आज खुद शदीद दाखिली बहरान, अदालती तनाज़ात और क़यादत की जंग का शिकार हो चुकी है। ये बहरान किसी आम सियासी जमात में नहीं बल्कि रिपब्लिकन पीपल पार्टी CHP यानी JHP में पैदा हुआ है, जिसे जदीद जमहूरियत तुर्की के बानी मुस्तफा कमाल अतातुर्क ने खुद कायम किया था। यही वजह है कि CHP यानी JHP सिर्फ एक सियासी जमात नहीं बल्कि तुर्की की सेकुलर और जमहूरी रवायत की अलामत समझी जाती है, लेकिन आज यही अलामत दो धड़ों में तकसीम होकर रह गई है। दोस्तों, तुर्की एक ऐसा मुल्क है जहाँ सियासत कभी साख्त नहीं रहती, जहाँ हर इंतखाब, हर तकरीर और हर अदालती फैसला मुल्क की सिमत बदलने की ताकत रखता है। लेकिन इस मर्तबा बहरान हुकूमत में नहीं बल्कि अपोजिशन के अंदर पैदा हुआ है। वो अपोजिशन जो बरसों से सदर रजब तैयब एर्दोगान को इक़्तिदार से हटाने की कोशिशें करती चली आ रही थी, आज खुद क़यादत की जंग में उलझ कर रह गई है। एक तरफ साबिक चेयरमैन कमाल क्लिचदारोग्लू है, जबकि दूसरी तरफ मौजूदा चेयरमैन özgür özel और इस्तांबुल के मकबूल मेयर अकरम इमामोग्लू खड़े नजर आते हैं। सवाल ये है कि क्या ये महज क़यादत का तनाज़े है या फिर तुर्की की अपोजिशन एक नए और खतरनाक सियासी दौर में दाखिल हो रही है। दोस्तों, इस कहानी का आगाज मई 2023 के सदारती इंतखाबात से होता है, जिन्हें तुर्की की जदीद तारीख के अहम तरीन इंतखाबात करार दिया जाता है। अपोजिशन जमातों ने पहली मर्तबा मुत्तहद होकर सदर एर्दोगान के खिलाफ एक बड़ा 6 जमाती इत्तेहाद कायम किया, जिसकी क़यादत JHP के उस वक्त के चेयरमैन कमाल क्लिचदारोग्लू कर रहे थे। शदीद महंगाई, माशी बहरान और अवामी बेचैनी के बायस अपोजिशन को यकीन था कि इस मर्तबा तब्दीली नागुज़ीर है, लेकिन जब इंतखाबी नताइज सामने आए तो मंजरनामा यकसर मुख्तलिफ था। रजब तैयब एर्दोगान एक बार भी कामयाब हो गए और क्लिचदारोग्लू को बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा, और ये वही लम्हा था जहाँ से JHP के अंदर बरसों से दबा हुआ लावा फट पड़ा। ये इंतखाबी नाकामी सिर्फ एक हार नहीं थी बल्कि इसने पार्टी के अंदर ढांचे को हिला कर रख दिया। JHP के नौजवान और मुतहर्रिक हल्के खुलकर ये सवाल उठाने लगे कि आखिर मुसलसल नाकामियों के बावजूद पुरानी क़यादत क्यों कुर्सी से चिमटी हुई नजर आ रही है। इसी अवामी और अंदरूनी बेचैनी के बतन से एक नए सियासी नारे ने जन्म लिया, जिसे तुर्की की सियासत में देशिम यानी तब्दीली का नाम दिया गया। इस तब्दीली के बयानी के पीछे सबसे बड़ा चेहरा इस्तांबुल के मकबूल मेयर अकरम इमामोग्लू का था, जो इस वक्त पाबंद सलासिल हैं। अकरम इमामोग्लू ने न सिर्फ एर्दोगान के मजबूत गढ़ इस्तांबुल को बरकरार रखा बल्कि खुद को एक जारहाना जदीद और अवामी रहनुमा के तौर पर मनवा लिया। इमामोग्लू और उनके हामियों का मानना था कि JHP को रवायती और मुताद सियासत की बजाय अब एक नई हिकमत अमली की जरूरत है। ये कश्मकश नवंबर 2023 के पार्टी कन्वेंशन में अपने अरूज पर पहुंच गई, जहां अकरम इमामोग्लू की पस पर्दा हमायत के साथ özgür özel ने एक सनसनीखेज मुकाबले के बाद कमाल क्लिचदारोग्लू को शिकस्त देकर पार्टी के चेयरमैनशिप हासिल कर ली। जी हाँ दोस्तों, ये सिर्फ चेहरों की तब्दीली नहीं थी बल्कि ये पार्टी के अंदर दो मुख्तलिफ नजरियात और सियासी सोचों के दरमियान ताकत का तवाज़ुन बदलने का आगाज था। özgür özel की क़यादत में पार्टी ने जारहाना रुख अपनाया और मैशत, अदलिया और जमहूरी हकूक पर हुकूमत को आड़े हाथों लिया। इस नई हिकमत अमली का असल इम्तिहान मार्च 2024 के बल्दियाती इंतखाबात में देखा गया। इन इंतखाबात के नतीजे ने पूरे तुर्की बशमूल हुकूमत को हैरान करके रख दिया। JHP ने न सिर्फ इस्तांबुल, अंकारा और इजमिर जैसे बड़े शहरों में अपनी पोजीशन को गैर मामूली तौर पर मजबूत किया, बल्कि
کئی دہائیوں بعد ملک بھر میں سب سے زیادہ ووٹ لینے والی جماعت بن کر بھی ابھری۔ اکرم امامoglu کا سیاسی قد اب اس سطح پر پہنچ چکا تھا جہاں انہیں 2028 کے صدارتی انتخابات کے لیے صدر ایردوان کے خلاف سب سے مضبوط امیدوار قرار دیا جانے لگا، لیکن یہ عروج اپنے ساتھ ایک نیا طوفان بھی لے کر آ رہا تھا۔ جب اپوزیشن 2024 کی بڑی کامیابی کے بعد صدارتی انتخابات کی تیاریوں کا سوچ رہی تھی، ٹھیک اسی وقت پارٹی کے اندر پرانی قیادت کا غصہ اور قانونی چارہ جوئی رنگ لا رہی تھی۔ نومبر 2023 کے کنونشن کے فوری بعد کلچدارولو کے حامیوں نے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا، جن کا الزام تھا کہ کنونشن میں دھاندلی ہوئی اور وفود پر دباؤ ڈالا گیا۔ ابتدا میں تو اس مقدمے کو معمولی سمجھا گیا، لیکن مئی 2026 میں انکرا کی اپیل عدالت نے ایک ایسا تاریخی فیصلہ سنایا جس نے ترکی کے پورے سیاسی منظرنامے کو یکسر بدل کر ہی رکھ دیا۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں 2023 کے کنونشن کو مطلق بطلان یعنی ایبسولوٹ نلٹی، قانونی طور پر مکمل باطل اور کالعدم قرار دے دیا۔ اس فیصلے کا مطلب یہ تھا کہ ازگر اوزیل کی چیئرمینشپ فوری طور پر معطل ہو گئی اور کمال کلچدارولو کی پرانی انتظامیہ کو عارضی طور پر پارٹی کے امور سنبھالنے کے لیے بحال کر دیا گیا۔ ازگر اوزیل کے حامیوں نے اسے سراسر عدالتی بغاوت اور جمہوریت پر حملہ قرار دیا، جبکہ دوسری طرف کلچدارولو کے خیمے نے اسے قانون کی فتح قرار دیا۔ اس فیصلے نے پارٹی کو عملی اور قانونی طور پر دو دھڑوں میں تقسیم کر کے رکھ دیا۔ اس وقت ترکی کے سیاسی حلقوں میں سب سے بڑا سوال یہ ہے، کیا حکومت اس عدالتی فیصلے کے پیچھے ہے؟ اپوزیشن کا دعویٰ ہے کہ بلدیاتی انتخابات میں شکست کے بعد حکومت ازگر اوزیل اور اکرم امامoglu کی مقبولیت سے خوفزدہ تھی، اسی لیے عدالتی مہر کا استعمال کیا گیا۔ دوسری طرف صدر رجب طیب ایردوان اور حکومت کا کہنا ہے کہ ترکی کی عدلیہ مکمل طور پر آزاد ہے اور یہ پارٹی کا خالصتاً داخلی معاملہ ہے، جبکہ زمینی حقائق بتاتے ہیں کہ پارٹی کے نوجوان کارکن، شہری ووٹرز اور بڑے شہروں کے عوام اب بھی تبدیلی کے دھڑے یعنی ازگر اوزیل اور اکرم امامoglu کے ساتھ کھڑے دکھائی دیتے ہیں، جبکہ پارٹی کے روایتی اور کمالسٹ حلقے اب بھی کلچدارولو کے زیر اثر ہیں۔ اب نظریں JHP کے مستقبل پر مرکوز ہو کر رہ گئی ہیں اور ان میں کسی ایک فیصلے کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ نمبر 1، اعلیٰ عدالت کا فیصلہ برقرار رہنا۔ نمبر 2، ازگر اوزیل کی اپیل میں کامیابی۔ نمبر 3، نیا ہنگامی کنونشن۔ اور نمبر 4، اکرم امامoglu پر بڑھتا ہوا دباؤ۔ جی ہاں، آنے والے دن ترکی کی سیاست کے لیے انتہائی اہم ہے۔ اگر اعلیٰ عدالت نے اس فیصلے کو برقرار رکھا تو کلچدارولو پارٹی پر گرفت مضبوط کر لیں گے، جس سے پارٹی کے اندر شدید بغاوت کا خطرہ پیدا ہو جائے گا اور پارٹی لازمی طور پر مختلف دھڑوں میں تقسیم ہو کر رہ جائے گی۔ اگر ازگر اوزیل اپیل جیت گئے تو وہ اسے جمہوریت کی فتح کے طور پر پیش کریں گے، لیکن ان سب کے درمیان سب سے اہم کردار استنبول کے میئر اکرم امامoglu کا ہے۔ اکرم امامoglu پر اگر قانونی یا سیاسی دباؤ مزید بڑھایا گیا تو اپوزیشن کا 2028 کا پورا صدارتی پلان مٹی میں مل سکتا ہے۔ ترکی اس وقت معاشی مشکلات اور سیاسی تقسیم کے دور سے گزر رہا ہے۔ ایسے میں مین اپوزیشن کا یہ داخلی بحران براہ راست حکمران جماعت کو فائدہ پہنچا سکتا ہے، لیکن تاریخ گواہ ہے کہ بحرانوں سے نکلنے والی جماعتیں اکثر زیادہ مضبوط ہو کر ابھرتی ہیں۔ اب دیکھنا یہ باقی رہ گیا ہے کہ کیا مصطفیٰ کمال اتاترک کی یہ جماعت متحد رہ پائے گی یا پھر داخلی تقسیم اسے ہمیشہ کے لیے کمزور کر دے گی۔ ترکی کی اپوزیشن کا مستقبل اب وقت کے رحم و کرم پر ہے۔ دوستو، اب اپنے میزبان ڈاکٹر فرقان حمید کو TR اردو انکرا اسٹوڈیو سے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔